बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और प्रोग्राम शाहराए दस्तूर में आपको खुश आमदीद कहते हैं। तहरीक इंसाफ की जानिब से जलसों पे जलसे किए जा रहे हैं, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में जहाँ पर गुज़श्ता 12 साल से उनकी हुकूमत है, वहाँ पे गवर्नेंस नाम की कोई चीज़ दिखाई नहीं देती। अवामी मसाइल भी बहुत हैं। इस वक्त सूबे को माशी मसाइल का भी मसला है, तालीमी इदारों को मसाइल मसाइल का बहुत बड़ा मसला है। वहाँ पे तनख्वाहों की वाजिबात की अदायगी के मसाइल हैं, सेहत के बहुत सारे मसाइल हैं, और सबसे जो बड़ा मसला है वो है दहशत गर्दी का चैलेंज। ज़ाहिर है खैबर पख्तूनख्वा अफ़गानिस्तान के साथ उसकी सरहद मिलती है। अब जो साबिका फ़ाटा के इलाके थे, अब वो मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स हैं, अब वो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का हिस्सा हैं। वहाँ पर अगर इस तरह के वाक़यात होते हैं तो हमें दिखाई देता है कि सूबाई हुकूमत लाताल्लुक़ दिखाई देती है। लेकिन मुसलसल जलसे हो रहे हैं। आज भी कोहाट में तहरीक इंसाफ का जलसा हुआ और आज भी वहाँ पे वही ज़बान इस्तेमाल की गई कि हमें अगर बानी इजाज़त दे तो ना फिर वज़ीर आज़म हाउस होगा और ना फिर जेल होगी, और हम तो जाएंगे और अपने बानी को रिहा करके आएंगे। और एक दूसरे को चैलेंज भी कर रहे हैं, एक दूसरे को कह भी रहे हैं। यानी जो मुशीर इत्तलात हैं खैबर पख्तूनख्वा के, आज भी उन्होंने जलसे में कहा अपने वज़ीर आला सुहेल आफरीदी से कि आपको हमने मैंडेट दिया है और आप लीड करें और हम सब आपके साथ होंगे और आप हमारे बानी को अडियाला जेल से रिहा करके लाएंगे। जो असल मामला है उनका वो कानूनी मामलात हैं, उनको अदालतों में तय करना चाहिए। कानून के ज़रिए से अपनी जद्दोजहद वो ज़रूर जारी रखें आइन और कानून के अंदर। लेकिन क्या ये साबित कर रहा है कि एक बार फिर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत, यानी मैं ये अर्ज़ जो कर रहा हूँ, हुकूमत का जो जिक्र कर रहा हूँ, पार्टी तो अलग है, लेकिन आज उनके जो सदर हैं जुनैद अकबर, वो भी यही कह रहे थे कि हुकूमत और पार्टी और हम सब एक हैं और हम फिर दोबारा निकलेंगे। तो क्या एक बार फिर वफाक पे वो हमला आवर हो रही है? ज़ाहिर है कि वफाक के साथ तो उनकी मुखासमत है, लेकिन तवज्जो काम पे नहीं है। आज हम अपनी इस गुफ्तगू में यही सवाल उठाएंगे कि आखिर तरजीहात क्या हैं और जो हुकूमत है उसके पास क्या ऑप्शंस हैं, जो हुकूमत के इत्तेहादी हैं उनके पास क्या ऑप्शंस हैं कि मामलात जो सियासत हो रही है उसमें मज़ीद हिद्दत आएगी या हम इस्तेहकाम की जानिब जाएंगे। मेहमानों का तारुफ करवा दूँ, हमें ज्वाइन कर रहे हैं नून से मुस्लिम लीग नून के खैबर पख्तूनख्वा के सूबाई असम्बली के रुकन जलाल खान। जलाल साहब, आपको खुश आमदीद कहते हैं अपनी गुफ्तगू में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमें ज्वाइन कर रहे हैं अखुनज़ादा चटान। चटान साहब, आपको भी बहुत खुश आमदीद। स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं मलिक मंजूर अहमद, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार। मलिक साहब, आपका शुक्रिया। और बाबर गौरसी भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बाबर, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। जलाल खान साहब, आप बताइए, जलसों पे जलसे तो हो रहे हैं, आज उन्होंने फिर धमकियाँ में ज़ुबान इस्तेमाल की है जो हम देखते रहे हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की जो दिलचस्पी है वो भी अब इन जलसों में दिखाई नहीं दे रही। वहाँ पर हुकूमत की आप हमें बताइए तवज्जो किस जानिब है? जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। थैंक यू जावेद भाई, मैं आपका मशकूर हूँ, आपने प्रोग्राम में बुलाया। और दूसरी बात ये कि जावेद भाई, इनका जो है मसला ये है कि ये लोग मुज़ाहमती सियासत की तरफ जाना चाहते हैं और कर रहे हैं ऑलरेडी। लेकिन मसला ये है कि फिर जब इनके साथ रिश्ता आ जाता है मुज़ाहमत की, तो फिर ये जो है बीगी बिल्ली की तरह भाग जाते हैं, फिर जो है मुफाहमत की तरफ जाते हैं, फिर कहते हैं कि हमने जो है बैठना है और हमने मुज़ाकरात करने हैं। और बाकी बात रही सूबे के हवाले से, जो है मैं ये बात कहूंगा कि इन्होंने जो है सूबे को बिल्कुल कभी तरजीह दी नहीं है, बिल्कुल इन्होंने प्रायोरिटी बेस पे सूबे को रखा ही नहीं है। बल्कि बजाते खुद इन्होंने खुद मेरे साथ टॉक शो पे ये कहा है कि भाई हमारी प्रायोरिटी जो है सिर्फ और सिर्फ एक सजायाफ्ता मुलजिम की जो है रिलीज करना है। हमने जो है हमें जो वोट मिला है, जो हमें मैंडेट मिला है सूबे में, वो जो है हमें इसी वजह से मिला है कि आपने एक सजायाफ्ता मुलजिम को या एक जहनी मरीज को जो है आपने जेल से निकालना है। हमें जो है वो अवाम ने खुद कहा है कि हमें कुछ और काम नहीं चाहिए। तो जो इनकी जो है जहनियत इस तरह बनी हो, तो वो खाक सूबे में कुछ काम करेगा। दूसरी बाकी बात रही जो है इनकी जो है गवर्नेंस के ऊपर, तो भाई अबे वो चलो ठीक है, आप मुजाहमत भी करे, आप जो है एक कैदी को जो है रिलीज करने के लिए एक जद्दोजहद भी जारी रखे। इनसे हम नहीं रोकते, ये जमहूरी निज़ाम है, जमहूरियत है, अपने अपना राय है हर बंदे का। लेकिन भाई
गवर्नेंस के ऊपर जो है आप कंप्रोमाइज तो ना करें ना, सूबे को तो पूरे सूबे को कुर्बान ना करें ना इसके ऊपर कि भाई हमने एक कैदी को रिलीज करना है, हमने जो है बाकी अगर बाढ़ में भी चल जाता है तो बाढ़ में जाए। इनकी कैबिनेट जो है अभी तक कंप्लीट नहीं हुई। अभी कल एक नोटिफिकेशन आई है, एक बहान में 92 मेंबर्स हैं इनके, और 92 मेंबर्स में एक बंदे को आप दो पोर्टफोलियो देना, इसका मतलब तो ये है कि आपके साथ कोई कॉम्पिटेंट मेंबर है ही नहीं जिसके ऊपर आप एतमाद कर सके, जिस जो कॉम्पिटेंट बंदा हो आप उसको जो है कैबिनेट मेंबर बना दे। तो इनकी जो ये कारकर्दगी है, और दूसरी अभी ये जो जलसे कर रहे हैं अपने सूबे में, इनकी अपनी हुकूमत है, पता नहीं ये किसको जो है जोर देना चाहते हैं, ये जलसे कर रहे हैं, सरकारी वसाइल इसमें इस्तेमाल हो रहे हैं बेदरेख किस्म के, और लोगों को तकलीफ हो रही है, और ऊपर से जो है आपके पर जलसे भी फ्लॉप है, 2000 3000 बंदा निकल आता है। और भाई क्या कर क्या रहे हैं इनके, जो है बंदा जो है सोच पे पड़ जाए कि इनका मकसद असली क्या है। इनके मकसद का किसी को पता नहीं है कि ये इनकी क्यों ये कर रहे हैं। आप अगर एक मुलजिम को अगर जेल में रखा गया हो तो वो तो जुडिशरी निजाम है, सिस्टम है, आप जाए अदालतों में लड़े, आप जो है टॉप से टॉप वकील हायर करे, आप उनको जो है अदालतों जुडिशरी सिस्टम से जो है आप उनके साथ जो है वो कर ले, कानूनी तरीके से कर ले। भैया आपका वफाक के साथ फेडरेशन के साथ जंग करना, इसमें जो है नुकसान अल्टीमेटली किसका हो रहा है? नुकसान तो सूबे का हो रहा है। फेडरेशन के साथ जंग कोई कर सकता है, स्टेट के साथ कोई जंग कर सकता है? जिसने भी स्टेट के साथ जंग की है तो वो बंदा ही आ रहा, स्टेट कभी नहीं हारती। तो आप एक दफा एक तरफ कहते हैं कि हमने जो है मुज़ाकरात की तरफ जाना है, फिर दूसरी तरफ आपके जब जल्द से जुलूस होते हैं तो आप उसमें जो है हार्श लैंग्वेज यूज करते हैं। अच्छा, आपको हम कहते हैं कि आए यार मुज़ाकरात करते हैं, उस वक्त कहते हैं कि आपकी हुकूमत के साथ जो है इख्तियार नहीं है। अच्छा, हम उनको कहते हैं कि चलो जाए यार, आप मुख्तदिर जिसके साथ इख्तियारात है, जो मुख्तदिर है उनके साथ बैठे और मुज़ाकरात करें। फिर उनके खिलाफ जो है आप अपने जल्द से जुलूसों में जो है नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। भाई मैं तो बिल्कुल बाकी जो है बिल्कुल मैं कंफ्यूज हूं कि इनका मकसद क्या है और ये क्यों इस तरह कर रहे हैं। ठीक है, खुशज़ादा चट्टान साहब आप फरमाइएगा, ये रास्ता तो इनको सियासी मुज़ाकरात से ही मिलना है। जब आप सियासतदानों के साथ, सियासियों के साथ, हुकूमत और इत्तेहादियों के साथ, इनके साथ नहीं बैठेंगे तो फिर कहाँ से आपको रास्ता मिलेगा? और ज़रूर आप जलसे करें, वो आपका आइनी और कानूनी हक़ है, लेकिन बार बार विफाक को ललकारना और फिर हमलावर हो जाना, ये हमने माजी में तो देखा है कि ऐसा होता रहा है। तो क्या इन हरबों से क्या विफाक दबाव में आता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, ये जलसे जुलूस ये तो बहुत हो गए और पीटीआई ने इससे कुछ हासिल नहीं किया। उल्टा उसके पार्टी को, इनके लोगों को उल्टा इन जलसों जुलूसों से, एहतजाजों से नुकसान हुआ है। सोहेल अफरीदी जो वज़ीर आला बना, स्टार्ट में उन्होंने बहुत अच्छे इक़दामात ली। एक तो ये कि उन्होंने आल पार्टी कॉन्फ्रेंस बुलाया जिसमें तमाम सियासी पार्टियों ने शिरकत किया। मुस्लिम लीग नून ने भी शिरकत किया, हमने भी किया, अवामी नेशनल पार्टी ने भी किया। हालांकि हमने जब भी आल पार्टी कॉन्फ्रेंस बुलाया है तो इसमें पीटीआई ने शिरकत नहीं किया है। तो हमने इस इक़दाम को अप्रिशिएट किया और हमने वहाँ पे भी उसको मशवरा दिया कि आप मेहरबानी करके हुकूमत चलाए। एहतजाज जमहूरियत में हक़ है, हर सियासी पार्टी का हक़ है, आवाम का हक़ है। अगर पीटीआई एहतजाज करना चाहते हैं, गौहर खान जो है वो इसका चेयरमैन है, वो एहतजाज करना चाहते हैं, बेशक वो एहतजाज करें, लेकिन आपकी जो जिम्मेदारियां है आप अपनी जिम्मेदारियां जो है उसको अदा करें। एक शुरू में सोहेल अफरीदी जो वज़ीर आला बना, हमारे फोर्सेस के जो लोग शहीद होते थे इनके जनाजों में भी शिरकत करते थे। लेकिन पीटीआई का मसला ये है कि हमारे साथ मीडिया पे जो ये पीटीआई के दोस्त बैठ जाते थे और ये अनाप शनाप बोलते थे तो हम इनसे पूछते थे यार ये आप लोग किस तरह इस तरीके से बात करते हैं? तो वो कहते थे यार हमारी मजबूरी है, हम क्या करें। कोई गालम गलोच करे, किसी का माँ बहन को एक करे, हम बनी गाला जाते हैं तो इमरान खान साहब गले मिलते हैं कि मेरा शेरू आ गया। लेकिन अगर कोई शराफत से बात करते हैं तो इमरान खान साहब इसकी तरफ देखते भी नहीं है।
تو لگتا یہ ہے کہ سہیل آفریدی کو بھی انہوں نے پریشرائز کیا ہے اور ان پہ بھی دباؤ ڈالا ہے کہ آپ کو ہم نے اس لیے نہیں وزیر اعلیٰ بنایا ہے کہ آپ پختونخوا میں کوئی کام کرے اور پختونخوا کے کوئی مسائل حل کرے. ہم نے آپ کو اس لیے وزیر اعلیٰ بنایا ہے کہ آپ اس ملک میں سیاسی استحکام نہ کے راستے میں رکاوٹ بنے. میں سمجھتا ہوں کہ عقل کا تقاضا یہ ہے کہ ہمارے ملک کے جو حالات ہیں، آپ انڈیا کے ساتھ ہمارے ملک کے حالات دیکھ لیں، آپ افغانستان کے ساتھ ہمارے حالات دیکھ لیں، ملک کے اندرونی دہشت گردی کے حالات دیکھ لیں. اسلام آباد تک دہشت گرد پہنچ گئے، پشاور صدر تک دہشت گرد پہنچ گئے. تو آپ عقل کا تقاضا یہ ہے کہ ہم سارے مل بیٹھ کے، کیونکہ یہ جو دہشت گردی ہے یا ہمارا معیشت ہے، یہ نہ اکیلے ایک حکومت کا، نہ ایک ادارے کا، نہ ایک پارٹی کی بس کی بات ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم سارے مل بیٹھ جائیں. اس ملک میں زیادتی ہمارے ساتھ بھی ہوئی ہے. آپ ہمارے شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو شہید کر دیا، ہماری شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو شہید کیا، ہمارے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے 2 بیٹوں کو شہید کیا. ایک دھماکے میں ہمارے 200-250 کارساز کے دھماکے میں ہمارے ورکر شہید ہو گئی. لیکن ہم نے ملک کے خلاف اقدامات نہیں کیے ہیں. ہم بے شک ہم نے بھی ایوب خان کے ماشاء اللہ کے خلاف جدوجہد کیا ہے، ہم نے یحییٰ خان کے ماشاء اللہ کے خلاف جدوجہد کیا ہے، ہم نے مشرف ماشاء اللہ کے خلاف جدوجہد کیا ہے، لیکن ہم نے پورا کی پورا اداروں کو ٹارگٹ نہیں کیا ہے. صحیح. یہ لوگ ہمارے فورسز کو ٹارگٹ کرتے ہیں، جس میں وہ جوان بھی آ جاتے ہیں کہ ابھی رات کو ہم گرم بستروں میں سوتے ہیں، وہ بارڈر پہ کھڑے ہیں اور اپنا آج ہمارے کل کے لیے قربان کر رہے ہیں. ہم روز دیکھتے ہیں، نیوز میں سنتے ہیں کہ فلانا کیپٹن فلانا جگہ پہ شہید ہوا اور 10 دن بعد ان کی شادی تھی. فلانا میجر جو ہیں وہ شہید ہوا، ان کا بچہ ہوا تھا 3 مہینے کا تھا. تو اس طرح کے اقدامات سے ان کی شہداء کے جو ورثہ ہے ان کو بھی دکھ پہنچتا ہے، ان کو بھی تکلیف پہنچتا ہے کہ ہمارے بچے اس ملک کے لیے، اس ملک کے عوام کے کل کو پرامن بنانے کے لیے اپنا آج قربان کر رہے ہیں اور یہ لوگ ان کو گالیاں دے رہے ہیں. صحیح. تو میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کو اس چیز پہ غور کرنا چاہیے اور سیاستدانوں کے ساتھ مل بیٹھ کے اور کم از کم 3-4 چیزوں پہ کہ ہم اس ملک سے انتقام کی سیاست کا خاتمہ کریں، آنے والے الیکشن کو صاف اور شفاف یقینی بنائے. یہ 3-4 کام ایسے ہیں کہ یہ ملک ہم سب کا ہے، پی ٹی آئی کا بھی ہے، ہمارا بھی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ وقت کا تقاضا ہے کہ ٹھیک. ہم سارے مل بیٹھ کے، بالکل اور ٹھیک. پی ٹی آئی کی حکومت کے لیے ضروری ہے کہ اگر پی ٹی آئی احتجاج کرنا چاہے بے شک احتجاج کرے. لیکن سہیل آفریدی صاحب سے ہمارا درخواست یہ ہے کہ مہربانی کر کے آپ فیڈرل کے ساتھ اچھی تعلقات رکھے اور اپنے مسائل، صوبے کے مسائل حل کے لیے مرکز کے ساتھ مل کے، کیونکہ بالکل نہ یہ مسائل صوبہ اس پہ قابو پا سکتا ہے، نہ اکیلے مرکز پہ مرکز قابو کر پا سکتا سکتا ہے. ہے. ملک صاحب بات تو یہی ہے نا کہ مسلم لیگ نون ہو یا پیپلز پارٹی ہو، انہوں نے حکومتیں بھی کی، حکومتیں ختم بھی کی گئیں، انہوں نے ایک آئینی اور قانونی راستہ اختیار کیا، ایک جدوجہد کی، لیکن ریڈ لائنز کو عبور نہیں کیا. یہاں ہمیں ایک عجیب سی طرز سیاست نظر آتی ہے تحریک انصاف کی طرف سے. جی صاحب دیکھیں، تو ریاستی اداروں کے ساتھ جو ٹکراؤ کی پالیسی اور سیاست ہے، نہ وہ ملک کے مفاد میں نہ صوبے کے مفاد میں. اگر آپ دیکھیں جو 12 سالہ اقتدار ہے، خیبر پختونخوا کے عوام پوچھتے ہیں کہ ان کو بیانیے کے علاوہ ان کو کچھ نہیں ملا، اور بیانیے میں وہ ہے جو ریاستی اداروں کے خلاف ہے، وفاق کے خلاف ہے. دیکھیں جب پی ٹی آئی اقتدار میں آئی تو ان کے 3 سلوگن تھے، ایک تو ٹرانسپیرنسی تھی، اکاؤنٹیبلٹی تھی، اور ایک تبدیلی تھی. تینوں چیزیں ہمیں نظر نہیں آئیں. اس کے علاوہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ادارے ہیں، صحت کے ہے، ایجوکیشن کے ہے، وہ زب و حالی کے شکار ہیں، اور جو سیکیورٹی چیلنج ہے وہ بدستور وہاں بڑھ رہے ہیں. تو یہ جو ان کی جو ٹکراؤ کی سیاست ہے، مخاصمت کی، اور ایک کنفرنٹریشن پالیٹکس ہے، ایک تو پولرائزڈ کر دی ہے سوسائٹی کو. ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جو پولیٹیکل پولرائزیشن ہے، اس کی جو موجد اور بانی ہے وہ پی ٹی آئی ہے، اور ایک نفرت کی سیاست پیدا کرنے کی وجہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وفاق اور صوبے درمیان جو ٹکراؤ ہے وہ بڑھ رہا ہے، مخاصمت بڑھ رہی ہے. دیکھیں جب تک وفاق کے ساتھ صوبائی حکومت کے معاملات اور ورکنگ ریلیشن شپ بہتر نہیں ہو سکتی ہے، نہ سیکیورٹی معاملات میں بہتری ہو سکتی ہے، نہ گڈ گورننس ہو سکتی ہے، نہ رول آف لا ہو سکتا ہے، اور نہ ہیلتھ اور ایجوکیشن اور دیگر جو سماجی شعبے ان میں کوئی ویزیبل تبدیلی آ سکتی ہے. آج ہم دیکھ سکتے ہیں
तरक्याती मनसूबे सुस्त रवि के शिकार है, बल्कि मुअत्तल है। आप देख लें जो यूनिवर्सिटियों का हाल है, एजुकेशन का है, हेल्थ का है, तो रूल ऑफ लॉ नहीं है। अब देखिए आपका जो सूबा है, जिस सूबे से आपका भी ताल्लुक है, वो दहशतगर्दी में फ्रंट लाइन स्टेट का किरदार अदा करता रहा है, लेकिन आज आप देख सकते हैं कि बहुत संगीन तरीन सिक्योरिटी की सूरत हाल उसी सूबे में। उसकी वजह यह है कि सूबाई हुकूमत जिम्मेदार है, क्योंकि वो डिलीवर नहीं कर रही है, और उनकी जो सूबाई वसाइल है वो गुड गवर्नेंस या अवाम की फलाह बहबूद की नहीं, बल्कि वो एहतजाजी पॉलिटिक्स के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं और लोगों के अंदर नफरत पैदा कर रहे हैं। तो इसकी वजह से हम देख सकते हैं कि गुनागू जो मसाइल है उसका शिकार है, और यही वजह है कि आज लोगों में भी तशवीश बढ़ रही है कि इनके जलसों में जिस तरह आप कह रहे हैं कि लोग नहीं इसलिए आ रहे हैं कि अगर उनको बुनियादी सहूलियात दी जाएँ, वहाँ देखिए बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है, अनएम्प्लॉयमेंट, इन्फ्लेशन है और दीगर जो मामलात है। अब देखें पुलिस इस्लाहात जो सिर्फ दावों तक महदूद रही हैं, आप पुलिस को एम्पावर नहीं करेंगे, तहकीकाती इदारों को नहीं करेंगे और लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसी के साथ कोऑपरेट नहीं करेंगे, यकीनी बात है कि जब अमन व अमान नहीं होगा तो वहाँ हुकूमत डिलीवर नहीं कर सकेगी। और यही वजह है कि जो मासूम लोग हैं वो दहशतगर्दी के शिकार हो रहे हैं। तो बुनियादी बात यह है कि जो सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव है उनको ये चाहिए कि वफाक के साथ टकराव के बजाय अफहम तफहीम और डायलाग, क्योंकि सियासत तो डायलाग का नाम है, मुकालमे का नाम है। सियासत ये नहीं है कि आप सियासत पर सियासत करें और सियासी मफादात के लिए आप अपने सूबे के अवाम को सफ़र कराइए, उनकी मुश्किलात में इजाफा करें। मैं समझता हूँ कि ये अब भी उनको एक सियासी शऊर और सियासी बालिदगी और पॉलिटिकल मैच्योरिटी को अडॉप्ट करने की ज़रूरत है, वरना जो सूबाई उनके जो मसाइल है उसमें ज़्यादा इजाफा होता रहेगा और यही वजह है कि लोगों में जो तशवीश है वो पहले से ज़्यादा बढ़ रही है। बाबर वज़ीर आज़म साहब बार बार कहते रहे हैं, और उन्होंने जब सुहेल अफरीदी से बात भी की तो उनका ये कहना था कि वफाक आपके साथ चलने के लिए तैयार है, हम आपके साथ बात करेंगे, बैठेंगे, साथ चलेंगे। रिस्पांस वो नहीं मिला, अगरचे कि वो आए एनएफसी के इजलास में तो आए, लेकिन इससे बढ़ के भी तो आगे जाना है ना। ये दहशतगर्दी का जो चैलेंज है इसमें अब ये तमाम जो सियासी जमातें, हुकूमत है, सूबाई हुकूमत है, इन सबको मिल बैठना है। जावेद साहब, बात यह है कि जो आपने बात की ना कि प्राइम मिनिस्टर जब से बने हैं 2024 में भी, उससे पहले जब पीडीएम में थे उस वक्त भी यही बात करते रहे हैं। अब तो उन्होंने खुला ओपन कहा है कि आप आएँ, हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, आपके जो मसाइल हैं हम हल करते हैं, जो दूसरे सूबों को हम फंड दे रहे हैं आपको भी देंगे और आपको उससे भी ज़्यादा देंगे। लेकिन बात यह है कि अब सुहेल अफरीदी जो वज़ीर आला हैं उनके पास मैंडेट नहीं है। देखिए मैंडेट है बानी तहरीक के पास, बानी तहरीक का एक ही एजेंडा है, वो एजेंडा है कि मुझे जेल से कैसे रिहा कराना है, नंबर 1 एजेंडा ये है। दूसरा एजेंडा ये है कि पाकिस्तान की इकानमी को कैसे तबाह करना है। तीसरा एजेंडा ये है कि आपने जो इंडियन स्पॉन्सर टेररिज्म है अफ़गानिस्तान के साथ मिलके उनको सपोर्ट कैसे करना है। उसके बाद एजेंडा ये है कि हुकूमत अगर दुनिया के साथ मुज़ाकरात कर रही है, ख़ारजा पॉलिसी उनकी बेहतर हो रही है, तो उनकी ख़ारजा पॉलिसी को नुकसान कैसे पहुँचाना है और उसके लिए आपने जल्द से जुलूस करने हैं। दूसरा ये है कि आपकी जो बॉर्डर है इधर KPK की अफ़गानिस्तान के साथ, उसको जो हमारी फोर्सेस हैं जो प्रोटेक्ट कर रही हैं उनको आपने सपोर्ट नहीं करनी बल्कि उनके ख़िलाफ़ जाना है। ये बहुत से ऐसे पॉइंट्स हैं जिसकी वजह से आप देखें कि वो इस वक्त जो है वो खुला मुखल्ला जो है वो तसादम की सियासत की तरफ जा रहे हैं जो कि स्टेट के ख़िलाफ़ है। देखिए बात यह है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ और पॉलिटिकल बयानी एक दूसरे के ख़िलाफ़ जाते हैं, ये पूरी दुनिया में होता है, जमहूरियत का हुस्न है, पार्टीज़ एक दूसरे पे तनकीद करती है। लेकिन आपने देखा खूनज़ादा चट्टान साहब ने एक बहुत अच्छी बात की, उन्होंने कहा कि हमारे लीडर को शहीद कर दिया गया, नवाज शरीफ के साथ क्या नहीं हुआ, उनको जेल में भेज दिया गया। इसी तरह बहुत से दूसरे लीडरशिप है, लेकिन आज तक कोई एक लीडर बता दें कि जिसने इंस्टीट्यूशन के ख़िलाफ़ बात की हो, जिसने इंस्टीट्यूशन को कमज़ोर किया हो, जिसने कोई कॉन्स्पिरेसी की हो। लेकिन ये वाहिद सियासी जमात है, इनकी वाहिद जो सोच है, इनका जो बयानिया है वो एंटी स्टेट है। और ये इन्होंने किया क्या, आप 9 मई को अभी कैसे भूल सकते हैं कि 9 मई जो हुआ उसमें तो आपने देखा है कि ये तो हमारी मुसल्लह अफवाज की हिकमत अमली थी और आपने देखा है कि उन्होंने इस पर काबू पा लिया। वरना तो तमाम इंटरनेशनल फोर्सेस, PTI, इसके वर्कर्स, तमाम जो लोग थे, इन्होंने मिल के पाकिस्तान को कमज़ोर करने की कोशिश की ताकि हम अगर मिलिट्री लीडरशिप जो है उसको नुकसान पहुंचाएंगे तो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचेगा। तो आज इनकी जो पॉलिसीज़ हैं अगर आप देख लें, जिस तरह हम बात करते हैं कि दूसरी सियासी जमातों की जो पॉलिसीज़ हैं वो आप देखें कि अवाम की फलाह बहबूद के लिए हैं, वो स्टेट के लिए हैं, वो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लिए हैं, वो उन लोगों के लिए हैं जो एहसास महरूमी का शिकार हैं।
آج یہ صوبہ جو ہے سب سے زیادہ اس حد سے محرومی کا شکار ہے، اور وجہ اس کی صرف اور صرف یہ ہے کہ جو ان کی حکومت ہے 2013 سے وہاں پر، وہ اس کی وجہ سے یہ محرومی کا شکار ہے۔ اس سے پہلے اگر آپ دیکھ لیں، پورا آپ ڈیٹا نکال لیں، تو ڈیولپمنٹ بھی زیادہ اچھی ہو رہی تھی، یونیورسٹیز بھی زیادہ اچھی بن رہی تھیں، ڈاکٹرز بھی بڑے اچھے وہاں پہ ہو رہے تھے، تمام لوگوں کو وہ تمام جو بیسک نیسیسٹیز تھی وہ اویلیبل تھی۔ آج آپ دیکھیں کہ کے پی کے میں ایک اچھا ہاسپٹل نہیں ہے، آدھے سے زیادہ کے پی کے لوگ جو ہیں وہ اسلام آباد کا رخ کرتے ہیں، کوئی اچھی انفراسٹرکچر نہیں ہے، کوئی ایسی پلیس نہیں ہے کہ جہاں پہ جا کے ٹورزم کی بات کی جائے۔ سب سے زیادہ خوبصورت وہ کے پی کے ہے اگر دیکھیں نیچرل حساب سے، لیکن چونکہ ان کا فوکس صرف اور صرف یہ ہے کہ ہم نے اسٹیٹ کو کیسے نقصان پہنچانا ہے، ہم نے حکومت کے کیسے کرنا ہے، ہم نے انٹرنیشنل اداروں کو کیسے لیٹر لکھنے ہیں، ہم نے دوسری تمام وہ چیزیں کرنی ہیں جو ملک جو ہے وہ نیچے کی طرف جائے کہ ترقی کی جانب نہ جائے۔ تو انفارچونیٹلی ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ اب وقت وہ گزر گیا ہے، اب چیزیں ڈفرینٹ ہونا شروع ہو گئی ہیں، تو اس لیے ان کو اب یو ٹرن لینا چاہیے۔ ان کا لیڈر خود کہتا ہے یو ٹرن لیں اور اسٹیٹ کے ساتھ بیٹھیں، حکومت کے ساتھ بیٹھیں، مذاکرات کریں تاکہ آگے کی جانب چل سکیں۔ ٹھیک ہے جلال خان صاحب، یہ پہلے تو تحریک انصاف کے جو رہنما تھے وہ ظاہر ہے دبے الفاظ میں یہ کہتے تھے کہ جی ہمیں ووٹ دیا گیا ہے اپنے بانی کو رہا کرنے کے لیے، یعنی یہ وہ پبلکلی اس طرح سے کہتے نہیں تھے، لیکن اب تو پبلکلی انہوں نے کہنا شروع کر دیا ہے۔ جب آپ ان سے گورننس کا سوال کرتے ہیں، آپ ہی کے ساتھ بیٹھ کے ان کے مشیر اطلاعات نے ایک پروگرام میں یہ کہا تھا کہ جی ہمیں تو اپنے بانی کو رہا کرنے کے لیے ووٹ دیا گیا ہے۔ یہ آپ کو لگتا نہیں ہے کہ یہ لوگ اب اپنے بیانیے کے قیدی بن چکے ہیں؟ اور ظاہر ہے اگر کوئی سنجیدہ بات بھی کرتا ہے تو سوشل میڈیا ان کو لڑ جاتا ہے، اب وزیر اعلیٰ کے خلاف بھی ہو جاتے ہیں، ان کے اپنے خلاف بھی ہو جاتے ہیں، یہ جکڑے جا چکے ہیں اور پارٹی ایسا لگتا ہے کہ ہائی جیکڈ ہے۔ جی جاوید بھائی، بالکل میں اس میں یہ بات کہوں گا کہ میں پچھلے ہفتے کی آپ کو سمپل ایک مثال دیتا ہوں کہ میں نے اسمبلی فلور پہ ایک کویشچن جمع کیا تھا جس میں عوام کی بہتری کے لیے ایک کویشچن تھا، کچھ ایک فراڈ ہوا تھا یا کچھ بھی ہوا تھا، تو اس میں جب بہرحال اس میں جب آ گئے تو فلور پہ کویشچن آ گئے، فلور پہ آن دا فلور مجھے لا منسٹر کہتے کہ جلال خان کا کویشچن جو ہے بالکل ویلڈ ہے، لیکن چونکہ ہم جلال خان سے نفرت کرتے ہیں تو اس لیے ہم لوگ جو ہے اس کویشچن کو کمیٹی میں نہیں ریفر کر سکتے۔ تو یہ ان کا ظرف ہے اور ان کی ذہنیت ہے، ان کو جو ہے بالکل انہوں نے آپ کی بات میں یہ وہی کہوں گا کہ انہوں نے خود مجھے جو ہے اپنے پروگرام میں جو ہے ٹاک شو پہ خود کہا تھا کہ بھئی پبلکلی کہا تھا کہ بھئی ہم لوگ جو ہے کوئی بھی ہمیں صوبے میں کوئی ہم سے کام نہ مانگے، ہم صرف اور صرف ہمیں جو لوگوں نے ووٹ دیے اس کو جو ہے اس لیے دیے کہ خان کی رہائی کے لیے دیے۔ اور دوسری بات میں آپ کو یہ کہوں گا کہ ان کی جو سچویشن ہے صوبے کی، صوبے میں آپ جائے اور ہاسپٹلز کی وزٹ کر لے، خدا کی قسم آپ کو لوگوں کے اوپر ترس آ جائے گا۔ ڈیلی آپ جو ہے سوشل میڈیا پہ ویڈیوز وغیرہ دیکھتے رہتے ہوں گے، آپ جو ہے ایجوکیشن کی سیکٹر میں جائے، ہیلتھ ہو، جو بھی آپ سیکٹر تو ابھی تو وہ جلال صاحب ابھی تو انہوں نے اعلان کیا ہے کہ ہم 5000 بستروں بستروں پہ مشتمل ہسپتال بنائیں گے، ابھی تو وزیر اعلیٰ نے اعلان بھی کیا ہے۔ پہلے تو لاجیکلی جو ہے آپ کو میں کویشچن کرتا ہوں کہ از اٹ پاسبل کہ 5000 بیڈ کا ہاسپٹل ایک پشاور جیسے کنجسٹڈ شہر میں جو ہے بن سکے؟ ٹھیک ہے، یہ ان کو جو ہے مسئلہ یہ نالائق تو یہ ہے، اوپر سے پھر جو ہے محنت اور کوشش بھی نہیں کرتے۔ اچھا دوسری بات اس پہ آتا ہوں کہ بھئی انہوں نے اپنے لیے سب دروازے بند کیے، اور بھئی سمپل اس کو میں یہ کہوں گا کہ بھئی بھٹو کا خاندان جس نے سب سے زیادہ قربانی پاکستان کے لیے دی ہے، ان کے خلاف یہ باتیں کرتے ہیں۔ پی ایم ایل این میاں صاحب، بڑے میاں صاحب، چھوٹی میاں صاحب، آپ کے پاکستان کی ترقی کا آپ یونیم یونیورسٹی، یونیم موٹر وے، روڈ، ہاسپٹل پاکستان میں جو لائے ہیں وہ پی ایم ایل این نے لائے ہیں۔ اچھا میاں صاحبان کے بارے میں یہ لوگ جو ہے غلط الفاظ استعمال کرتے ہیں۔ باچا خان جو نیلسن منڈیلا اور باچا خان جو ایک فریڈم فائٹرز تھے، جس نے ہمیشہ پاکستان کو جو ہے پاکستان کے لیے آواز اٹھائی ہے، جس نے ہمیشہ پختونوں کے لیے آواز اٹھائی ہے، اس جیسے بندے کے اوپر، اس جیسے مفکر کے اوپر جو ہے آپ باتیں کرتے ہیں۔ مولانا صاحب جو ایک عالم دین ہے، جس میں جو ہے دین کی آپ کی بہت بڑی جو ہے اس نے جو ہے وہ کی ہے، جدوجہد کی ہے دین کو پھیلانے میں، دین کے لیے بہت بڑا جو ہے اس نے محنت کی ہے۔
آپ اس کے خلاف باتیں کرتے ہیں. آپ کو برسوں بعد جو ہے اللہ نے ایک مرد مجاہد آرمی چیف دیا ہے جو فیلڈ مارشل ہے, جس نے جو ہے اپنے سے 8 گنا زیادہ مضبوط ملک سے جنگ جیتی ہے. آپ اس کے خلاف باتیں کرتے ہیں. بھئی آپ یہ بیانیے میں جو ہے مینٹلی یہ لوگ اتنے جو ہے وہ ایک پس چکے ہیں کہ بیانیے سے یہ لوگ بالکل ہٹ ہی نہیں رہے. بھئی آ جاؤ, آپ بات کرو. صوبے جو ہے اس طرح نہیں چلتے, گورننس اس طرح نہیں چلتے. آپ مذاکرات کی طرف آ جاؤ. اچھا, دوسری سیکنڈ بات آپ کو یہ کہوں گا کہ یہ جو کہتے ہیں کہ لا اینڈ آرڈر کی خرابی جو ہے پچھلے 13 سالوں میں جو ہے, لا اینڈ آرڈر بیسیکلی جو خراب ہے اس کے روٹ کاز کیا ہے, آپ پہلے اس پہ جائیں, روٹ کاز پہ جائیں. روٹ کاز آپ جو ہے انٹرنیشنلی آپ اس کے اوپر ریسرچ کر لیں, 3 روٹ کاز ہیں. ایک ہے ان امپلائمنٹ, دوسرا ہے پاورٹی, اور تیسرا ہے لیک آف ایجوکیشن. انہوں نے نہ ان امپلائمنٹ پہ کام کیا ہے, نہ ایجوکیشن پہ کام کیا ہے, اور نہ غربت پہ. غریب سے غریب تر ہوتے جا رہا ہے. جہالت کا ایک سما پھیلا ہوا ہے. اسکول یونیورسٹیز جو ہے ابھی یہ پرائیویٹائزیشن کی طرف یہ جا رہے ہیں. اچھا, ان امپلائمنٹ, آپ کی جتنی بھی فیکٹری آتی ہیں ان کو تالے لگ گئے, روزگار نہیں ہے لوگوں کو. لوگ کیا کریں گے, کس طرف جائیں گے؟ تو بھئی آپ 13 سال میں آپ نے کیا کیا؟ ایک میں ان کو چیلنج دیتا ہوں کہ ایک مجھے کسی بھی اسکیم کا یا پروجیکٹ کا نام بتائے جس میں جو ہے عوام کو ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ فائدہ پہنچاؤ. یہ لوگ جو ہے بس کہتے ہیں کہ ابھی پبلکلی انہوں نے شروع کر دیا کہ بھئی ہم جو آئے ہیں, ہم نے عوام کو, ہمیں جو عوام نے ووٹ دیا ہے, ہم صرف اور صرف اس لیے دیا ہے کہ ہم ایک کوکینچی کو جو ہے, ایک ذہنی بیمار کو جو ہے ہم رہا کریں گے. اس طرح تو نہیں ہوتا یار. خدا را اللہ اور خدا کا واسطہ آپ کو کہ بھئی آپ جو ہے صوبے کے عوام اور فلاح و بہبود کے بارے میں سوچے. چلو ٹھیک ہے, اپنے جو ہے سے جلوس بھی جاری رکھے, ایک جمہوری نظام پہ جو ہے آپ مزاحمت بھی کر لے, لیکن جمہوری اور پارلیمان کے دائرے میں اندر آپ جو ہے صوبے کا کم از کم ایک 10% سوچ لے تو اس صوبے کے لیے یہ بہت کچھ کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. یہ خنزادہ چٹان صاحب بالکل درست کہا جلال خان نے بھی, اور ظاہر ہے آپ بھی یہ کہتے رہے ہیں کہ آئین اور قانون کے اندر آپ احتجاج بھی کریں, اپنی جو سیاسی لڑائی ہے وہ جاری رکھیں, حکومت کے ساتھ رکھیں, حکومت کے اتحادیوں کے ساتھ جاری رکھیں. لیکن ریاستی اداروں پہ دشنام ترازی اور پھر الزام لگانا اور پھر یہ جو پروپیگنڈا کرنا, یہ جو ہم نے دیکھا ہے, یہ کیا طرز سیاست ہوگا پھر؟ دیکھیے جی, یہ لاڈلے ہے, اس کے ساتھ آج بھی لاڈ ہے. ورنہ اس طرح ہمارے زرداری صاحب نے ایک بار تقریر کر رہا تھا, وہ اینڈ سے اینڈ بجانے والی بات کی تھی, میں پیچھے کھڑا تھا. تو زرداری صاحب کو تو چھوڑ دے, ابھی تک مجھے بھی معاف نہیں کیا ہے. لیکن ان لوگوں کے لیے ہر چیز معاف ہے. ان لوگوں نے کرنل شیرخان جیسے شہید کے مجسموں کو زمین پہ گرا کے گھسیٹا ہے. میجر عزیز بٹی جیسے شہید کی تصویروں کی توہین کی ہیں. اور پتہ نہیں اگر یہ اقدامات کوئی اور لوگ کرتے تو اس کے ساتھ کیا ہو جاتا. اور پی ٹی آئی جو ہے یہ ایک سیاسی جماعت نہیں ہے, نہ اس میں سیاسی لوگ ہیں. یہ ایک پن فالوور ہے عمران خان صاحب کے. اور اگر اس میں سیاسی لوگ ہوتے تو سیاسی لوگ جو ہیں وہ بات چیت پہ یقین رکھتے ہیں, وہ راستے نکالتے ہیں, وہ بند گلیوں میں نہ کود جاتے ہیں نہ ملک کو بند گلیوں کے اندر دھکیلتے ہیں. لیکن بدقسمتی سے یہ سیاسی جماعت ہے نہیں. کچھ اس میں تھوڑے بہت سیاسی لوگ جو تھے, ان لوگوں نے بھی پی ٹی آئی کو چھوڑ دیا. تو یہ پختونخوا کی بدقسمتی ہے کہ یہ لوگ 15 سال سے ہم پہ مسلط ہوئی ہیں. اور آپ دیکھ لے اسمبلی میں, آپ دیکھ لے, آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا کہ کسی, کیونکہ سارے ایم این ایز جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے ہیں, سارے سینیٹر جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے ہیں, صوبے میں اکثریت ان لوگوں کی ہیں. آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا کہ اسمبلی میں ہمارے ایم این ایز, پی ٹی آئی کے ایم این ایز نے کبھی دہشت گردی پہ بات کی ہیں, بے روزگاری پہ بات کی ہیں. بے انتہا بے روزگاری انتہا تک پہنچ گئی پختونخوا میں. اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگوں کے بتوں کے خطوط جاتے ہیں اور جو بھی کاروبار کرتے ہیں اس کو تنگ کرتے ہیں, اس پہ کہ گرنیٹ پھینکتے ہیں, دھماکے اس کے جگہوں پہ کرتے ہیں. تو لوگوں نے آہستہ آہستہ اپنا جو کاروبار ہے وہ پنجاب کی طرف منتقل کر دیا. تو اس وجہ سے بھی بے روزگاری میں بے تحاشا اضافہ جو ہے وہ ہو گیا.
लेकिन बिल्कुल ये एक बात तो बार बार करते हैं और बहुत डटाई से करते हैं कि हमें लोगों ने इसलिए वोट नहीं दिया है कि हम यहाँ पे अमन और अमान की सूरत हाल को बेहतर बनाए, लोगों को रोजगार दे दे, स्कूल हॉस्पिटल दे दे। हमें लोगों ने वोट इसलिए दिया है कि कैदी नंबर 804 को आप लोग रिहा करें। 15 साल में 2 मंसूबों को छोड़ के, एक जो सेहत प्राट कार्ड है और एक बीआरटी का जो मंसूबा है, जो दोनों मंसूबे ना लायकी का, ना अहली का और करप्शन का, इससे ज्यादा बड़ी मंसूबे नहीं है। और ये 15 साल में दूसरे सूबे जो है, हमसे जितना दूसरे सूबे आगे बढ़ रही हैं, इतना तेजी से हमारा सूबा जो है वो पीछे जा रहा है। तो बहुत बड़ा नुकसान हुआ है इस सूबे को, और अब भी हो रहा है, मुसलसल नुकसान हो रहा है। ना दहशतगर्दी का जो जंग है, ना इसमें इन लोगों का कोई किरदार है, ना शोहदा के जनाजों में जाते हैं। आप देख लेना, पुलिस को कोई इक्विपमेंट देते हैं, बहुत सारे कुर्बानियाँ दी है पुख्तनख्वा पुलिस ने। पुख्तनख्वा पुलिस जैसे बहादुर पुलिस शायद की दुनिया में कोई हो, लेकिन इनके जो मुखालिफिन है, इनके पास स्नाइपर गन है, इन लोगों के पास थर्मल गने है, इन लोगों के पास अमेरिकन का जदीद असलहा है। ये हमारे पुख्तनख्वा को एक जायमर दिया था ये ड्रोन को रुकने के लिए, जो ड्रोन को जाम करते हैं। कल इस पे भी सोशल मीडिया पे चल रहा था कि 4 दिन पहले पुख्तनख्वा हुकूमत को मरकज से मिला है, और 4 दिन बाद दहशतगर्दों ने दावा किया कि वो हम तक पहुंच गया और हमने उसको छीन लिया। तो मैं तो नहीं समझता हूँ कि इतना आसानी से कोई छीन सकता है। इसका मतलब ये है कि हुकूमत में इन लोगों की सहूलतकार मौजूद है, इन लोगों को बत्ते दे रहे हैं, घबराई हुई है, डरी हुई है, बरमला कह रही है कि हमने अगर दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हिस्सा लिया या इसमें हम खड़े हो गए तो हमारे भी वही हालात हो जाएंगे इस सूबे में जो अवामी नेशनल पार्टी के हो गई, जो पीपल्स पार्टी के हो गई। तो ये 2 बातें तो ये लोग बहुत डटाई से करते हैं। एक ये कि वोट हमको लोगों ने दिया है 804 कैदी को रिहा करने के लिए, और दूसरा ये कि अगर हमने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हिस्सा लिया तो हमारा भी यही असर हो जाएगा जो एनपी और पीपल्स पार्टी का इस सूबे में हुआ है। और इन लोगों के इस मुजरिमाना गफलत की वजह से सूबे का बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है। हालांकि ये सूबा सबसे मालदार तरीन सूबा है, यहाँ पे मिनरल है, यहाँ पे माइंस है, यहाँ पे पानी है, यहाँ पे एग्रीकल्चर है, हर चीज से मालामाल सूबा है। सिर्फ मेरा बाजोड़ में नेप्राइट है, क्रोमाइट है, लिथियम है, मार्बल है, ये तो सिर्फ टिम्बर है, ये तो सिर्फ हमारे इलाके में है। हर जगह पे गैस यहाँ पे है, सबसे ज्यादा पेट्रोल का पैदावार यहाँ पे है। लेकिन अगर नहीं है तो प्लानिंग नहीं है, अगर नहीं है तो हमारा इस तरह का हुकूमत नहीं है कि इस सूबे को अल्लाह ताला ने जो वसाइल दी हैं कि इनसे फायदा उठा ले। यहाँ पे सियाहत के ऐसे ऐसे जगह है, आप कुमराट जाके देख ले, आपका अलाम जाके देख ले, और बहुत सारी ये दिर में चतराल जाके देख ले। बहुत सारे जगह ऐसे हैं जो दुनिया में चंद सियाहत के मुकामात में से एक है, टॉप 10 में इसका शुमार हो जाता है। लेकिन आप जाके इनकी सहूलियात देखे, इनके रोड्स देखे, तो हमारा 2 नुकसानात हो रहे हैं। एक तो ये कि हम तेजी से पीछे जा रहे हैं, दूसरा ये कि हमारे पास जो कुदरती वसाइल है इनसे हमने कोई फायदा नहीं उठाया। सही, बिल्कुल ठीक। मलिक साहब, ये पीपल्स पार्टी लेगेसी की हम बात करें कि जब हुकूमतें ख़त्म होती हैं, पीपल्स पार्टी एक लेगेसी लेके चलती है, कुर्बानियाँ दी हैं उसने। लेकिन अगर हम आइनी इस्लाहात की बात करें तो पीपल्स पार्टी कहेगी कि हमने पाकिस्तान के आइनी इस्लाहात और जुडिशल रिफॉर्म्स के लिए और आइन के लिए बहुत काम किया है। मुस्लिम लीग नून अपनी लेगेसी बयान करती है इंफ्रास्ट्रक्चर मुल्क के अंदर। तहरीक इंसाफ क्या अपनी लेगेसी बयान करेगी? ये बड़ा वैलिड क्वेश्चन है। देखिए, जमहूरी अक़दार और जो जमहूरियत का इस्तेकाम है उसमें दोनों जमातों का बड़ा कलीदी रोल रहा है। और अगरचे इनकी जो क़यादत है वो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का शिकार रही है, कैदो बंद की सोबतें बर्दाश्त की है। लेकिन हम एक नुक्ते पे हम बिल्कुल इस पर कंसेंसस है कि वो एंटी पाकिस्तान नहीं गए, पाकिस्तान और पाकिस्तान के रियासती इदारों के खिलाफ कोई बयानिया नहीं बनाया। तो इस हवाले से हम देख सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशन अगर आप देख लें, रूल ऑफ लॉ के हवाले देख से, आइनी इस्लाहात जिस तरह आपने कानून साजी के हवाले से किया, तो दोनों जमातों का
جمہوری اقدار کو پروموٹ کرنے کے حوالے سے اور سیاسی جو برداشت ہے، پولیٹیکل جو ایک برداشت ہونی چاہیے، اس کو پروموٹ کرنے میں بھی ان کا ایک بڑا مثبت کردار ہے. لیکن دوسری طرف جو پی ٹی آئی جس طرح کا اینٹی اسٹیٹ، میں تو سمجھوں گا جو اینٹی اسٹیٹ پاکستان کے عناصر ہے، ملک دشمن عناصر ہیں، ان کے بیانیوں کو مضبوط کرنے کے حوالے سے ایک منفی اور منگھڑت قسم کا جو نیریٹو ہے اس کو وہ لے کے چل رہے ہیں. آج دیکھیں خیبر پختونخوا کے عوام ان سے حق بجانا میں یہ پوچھنے میں کہ ہمیں عملی اقدامات کی ضرورت ہے، نعروں کی ضرورت نہیں ہے. اور اس طرح کے بیانیے سے نکل کر پریکٹیکل سٹیپس جب تک وہ نہیں لیں گے تو عوام کی زندگی میں بہتری نہیں آ سکے گی. دیکھیں جو نیشنل سیکورٹی ہے تو وہ سب سے مقدم ہوتی ہے، اور قومی جو سلامتی ہے اس کو سیاست کی نظر نہیں کرنا چاہیے. لیکن بدقسمتی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ افواج پاکستان اور ہمارے دیگر ریاستی ادارے ہوں، ان کو مسلسل وہ تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں اور لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن اب بڑی حد تک لوگوں میں ایک اویئرنیس آ گئی جوید صاحب کہ اب ان کے بیانیے سے لوگوں نے لا تلقی اختیار کر لی. حالیہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت سارے لوگ اب ان سے لا تلقی کا اظہار کر رہے ہیں. تو جب تک لیگیسی کی آباد کرتے ہیں تو ان کو کوئی اچھی روایات ضرور متعارف کرانی چاہیے. کہ 12 سال سے ایک صوبے میں ہے، لوگوں نے آپ کو مینڈیٹ دیا، اس مینڈیٹ کی بھی توہین ہے کہ جن لوگوں نے آپ کو ووٹ دیا ان کی زندگی میں تو آپ بہتری لا نہیں سکیں، ڈلیور نہیں کر سکتے، سروس ڈلیوری نہیں ہے. اکاؤنٹیبلٹی آپ دیکھیں، نیپوٹزم ہے، نہ احتساب ہے، نہ شفافیت ہے، اور بیڈ گورننس کا جو ہے وہ وہاں دورہ ہے. تو یہ سارے وہ سوالات ہیں جو لوگوں کے ذہن میں ہیں، اور لوگ حق بجانے میں ان سے پوچھنے میں بھی کہ آپ کو جو مینڈیٹ دیا اس کو ڈلیور کریں اور وہاں بہتری لائیں. اور جب تک آپ اس طرح کی چڑھائی اور یہ لانگ مارچ اور دھونس دھاندلی اور اس طرح کی پالیٹکس کرتے رہیں گے، جو کلچر انہوں نے متعارف کرایا گزشتہ 10-12 سالوں سے، اس کی ہم قیمت بھی ادا کر رہے ہیں کہ پاکستان کا سفارتی سطح پر، بین الاقوامی سطح پر جو امیج ہے وہ بحال ہوا ہے. دیکھیں پاکستان نے دفاعی صلاحیت کا مظاہرہ کیا، دفاعی خود انحصاری کو اچیو کیا. آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان کا بین الاقوامی جو انٹرنیشنل ڈپلومیسی ہے اس میں جو ایک قد کاٹ ہے بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. کہ آپ کے جو پرائم منسٹر ہیں، جو فیلڈ مارشل ہیں، پوری دنیا میں پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں. لیکن اندرون ملک اگر آپ سیاسی عدم استحکام پیدا کریں گے، انسٹیبلٹی پیدا کریں گے، تو ملک کا جو سافٹ امیج ہے اقوام عالم میں اس کو بھی نقصان پہنچے گا. اور جو معاشی بحالی کا سفر ہے لامحالہ وہ بھی افیکٹ ہوگا. تو اس کے ملٹیپل افیکٹس ہیں، کثیر الجہتی اس کے جو اثرات ہیں. لیکن بابر پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی انسان جب آگے بڑھتا ہے، سوچتا ہے، سیاسی جماعت جب سفر کرتی ہے، اپنا سیاسی سفر کرتی ہے، تو اس پہ سمجھ بوجھ آتی ہے. آپ کو کوئی سمجھ بوجھ دکھائی دے رہی ہے، کوئی فہم و فراست ان میں آئی؟ ہم دیکھتے ہیں کہ ہر کچھ عرصے بعد سوشل میڈیا سے واہیات قسم کے پوسٹ شیئر ہو جاتی ہیں اداروں کے خلاف، شخصیات کے خلاف ان کی، اور ایسا لگتا ہے کہ یہ اپنی سیاسی اگر تو یہ جدوجہد کر رہے ہیں تو اس سے کچھ سیکھ نہیں رہے. دیکھیے ان کا کام سیکھنا نہیں ہے، ان کا کام یہ ہے کہ آپ نے وہ دیکھنا ہے کہ ان کی لیڈرشپ کس کو پسند کرتی ہے. جو سوشل میڈیا پہ زیادہ ایکٹیو ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ سوشل میڈیا کے جو ویوز آ جاتے ہیں، ملینز ویوز آ جاتے ہیں، تو اس کا کوئی امپیکٹ آ جاتا ہے. اس کا کوئی امپیکٹ نہیں آتا. آپ کوئی ایک اپنی ویڈیو کسی بھی سوشل میڈیا پہ لگا لیں، اس سے 1 ملین ویو ویسے ہی آ جائیں گے، جس طرح ان کی پوزیشنز ہوتی ہیں. یہ گالم گلوچ والی یہ بیسیکلی انٹرٹینر ہے. یہ بیسیکلی آپ دیکھ لیں نا کہ ایکٹر ہیں، انٹرٹینر ہیں، تو لوگ جو ان کو انٹرٹینمنٹ کے طور پہ نہ لیتے ہیں. ابھی آپ دیکھیں جو سیریسنیس ان میں نہیں ہے. سیریسنیس کیسے، لیکن جو زبانی استعمال کرتے ہیں ان کی تو بالکل عوامی پذیرائی نہیں. میں وہی بات کر رہا ہوں کہ ان کی عوامی پذیرائی نہیں ہے. لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو نیریٹو بناتے ہیں یہ وہ اینٹی اسٹیٹ لوگ ہیں جو ان کے سارے نیریٹیوز کو دیکھتے ہیں بیسیکلی. اب یہ ہے کہ آپ نے کہا ان کی سیریسنیس، انہوں نے کوئی چیز لرن نہیں کرنی. ان کا ایک ہی بیانیہ ہے جس کے اوپر یہ سمجھتے ہیں کہ جی ہم بڑے پاپولر ہیں، جو کہ ان کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ بالکل پاپولر نہیں ہے. یہ وہی لوگ ہیں جو نیگیٹو لوگ ہیں، اور چند لوگ ہیں، آپ 1% 2% لگا لیں، 98% عوام پاکستان کے نہیں ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ انہوں نے سیکھا کیوں نہیں. انہوں نے لرننگ اس لیے نہیں کی کیونکہ یہ وہ چیزیں کرنا ہی نہیں چاہتے جو دوسری پولیٹیکل جماعتوں نے کی ہیں، جو ہماری سماج ہمارا کہتا ہے، جو ہماری آپ کہتے ہیں ہسٹری کہتی ہے، جو ہمارے لوگ جو ہیں کیا کرنا چاہتے ہیں، ان کی کیا ڈیمانڈس ہے، کے پی کے لوگوں کی کیا ڈیمانڈس ہیں، اور ہمارا انٹرنیشنلی کیا امیج جا رہا ہے، ہم نے اس کو کیسے بہتر کرنا ہے. یہ بالکل کوئی چیز نہیں کرنا چاہتے. ان کا ایک ہی کام ہے کہ ہم نے اس ملک کو ڈی ریل کرنا ہے. وہ اس ملک کی سلامتی کی بات کر لیں، آپ اس ملک کی اکانومی کی بات کر لیں، آپ اس کے علاوہ کوئی چیز کر لیں، انہوں نے کرنا ہے. اب لرننگ کون سی پارٹیز کرتی ہیں؟ دیکھیں بہت سی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، ان کی لیڈرشپ لرن کرتی ہے. میں دیکھتا ہوں سامنے، ہمارے سامنے یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ
आपस में 90s हाँ, की बड़ी अगर मुखासमत रही है इनकी। लेकिन हाँ, फिर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी भी हुआ ना, चार्टर ऑफ हिसाब की डेमोक्रेसी जमहूरियत भी हुआ, आज भी बयानबाजी होती है लेकिन एक लिमिट के साथ होती है, चीज़ें आगे जा रही हैं, एक पॉलिटिकल पार्टी दूसरी को सपोर्ट करती है, दूसरी तीसरी को सपोर्ट करती है, एक सूबे में दूसरी, ये वाहिद पार्टी है जिसने ये हर एक की मुखालफत करती है, ये पॉलिटिकल लोगों की भी मुखालफत करती है, ये आप देख लें कि फ़ौज की भी मुखालफत करती है, ये आप देख लें कि मीडिया की भी मुखालफत करती है, ये अदलिया की भी मुखालफत करती है। अभी आप देखें कि ये तमाम वो लीडरशिप जो इनके साथ है इस वक्त, अचकजई से राख के तमाम जितने लोग हैं, इनको ये इनकी जो लीडरशिप थी, जो इमरान खान थे, जो वानी तहरीक थे, वो खुद इनको गालियाँ देते थे, आज उनके साथ बैठे हैं। तो इसलिए ये लर्निंग नहीं करना चाहते और ना ही ये लर्निंग प्रोसेस में, ये पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, ये एक जत्था है और कुछ लोग जो हैं इकट्ठे हुए हैं और जत्थे जो होते हैं वो क्या करते हैं कि अपना जो माइंड सेट है उसको इम्पोज करना चाहते हैं, लेकिन इम्पोज हो नहीं पा रहा। उसकी बुनियादी वजह यह है कि लोग जो हैं अब एजुकेटेड हो गए और इनके बयानियों को मुस्तरद कर चुके हैं, वो समझते हैं कि ये झूठ बात है, ये हवा में बातें हैं, प्रैक्टिकल कोई बात नहीं। अच्छा जलाल खान साहब, ये चटान साहब भी यही बात कर रहे थे कि ऐसा लगता है कि ये एक बाय डिज़ाइन हुआ है, प्लानिंग के साथ हुआ है कि जो सियासी समझबूझ के लोग थे इस जमात के अंदर उनको साइड पे कर दिया गया और ऐसे लोगों को फ्रंट पे लाया गया। फिर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ज़ाहिर है वो इनका हक़ है, अपना आइनी कानूनी हक़ है, वज़ीर आला को तब्दील किया गया, लेकिन ये वो लोग हैं जो शायद निज़ाम को, गवर्नेंस को समझने में भी इनकी मुश्किलात हैं और ये जो बात करते हैं वो सिर्फ एक ही बात करते हैं कि जी हमें तो बानी को अपने रिहा करना है, यानी काम की बात नहीं करेंगे, वो यही बात करेंगे। तो आपको लगता है कि ये एक बाय डिज़ाइन किया गया है, पूरा प्लान करके सब कुछ किया गया है कि जो थोड़ी बहुत समझ बूझ वाले लोग हैं उनको साइड पे कर दिया जाए और बस ये बात किया जाए और सारी चीज़ें जोड़ दी गई हैं अपनी बानी की रिहाई के साथ? जी बिल्कुल जावेद भाई, इसमें तो कोई शक नहीं है। असल में मसला ये है कि ये लोग जो है बाय डिज़ाइन इसलिए है कि भाई ये एक सोशल मीडिया के ऊपर जब बयानिया आ जाता है तो पहले ये कहते हैं, कभी ये मेरे साथ खुद इन्होंने टॉक शो में एडमिट किया है, कभी ये उसको डिसऑन करते कभी ऑन करते, कभी कहते हैं कि भाई ये हमारा बयानिया नहीं है। जब आप उनको कहते हैं कि अच्छा ये सोशल मीडिया अकाउंट किसका है, ये बानी आपके बानी पीटीआई का है, कहते हैं हाँ, फिर ऑन करते हैं। तो इनको जो है इंटरनेशनली जो इनके जो मुल्क दुश्मन अनासर है वो लोग इनको जो है प्रॉपर गाइड करते हैं, इनके लिए बयानियाँ भी बनाते हैं और इनमें से जो थोड़ा बहुत समझदार या सियासी या जमहूरी जहनियत वाला कोई अगर सियासतदान था उनको इन्होंने बिल्कुल साइड लाइन पे कर दिया है। और बाकी बात रही जो है इनकी असल में मसला ये कि ये लोग नहीं चाहते कि पाकिस्तान जो है तरक्की की तरफ जाए। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की इमेज जो है दुनिया में, मैं तो इंटरनेशनली ज़्यादा घूमता हूँ, पहले जो पाकिस्तानियों की हैसियत थी दुनिया में और आज जो हैसियत है दुनिया में, आज पाकिस्तानियों का इमेज ही बदल गया है। पहले पाकिस्तानी से लोग जो है ये गल्फ कंट्रीज आप जाए, यूरोप जाए, जिधर पे भी जाए, बहुत हकारत की नज़र से देखते थे। अभी जो है पाकिस्तानियों की जो है काफ़ी इज्जत बन गई है अल्हम्दुलिल्लाह। डिप्लोमेटिकली हमारे जो है रिलेशनशिप जो है काफ़ी मुल्कों के साथ बहुत अच्छे हो गए हैं। भाई आपके जो है इंटरनेशनल एफडीआई जो है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है अल्हम्दुलिल्लाह वो आ रही है और इनकी जो पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी जो ये क्रिएट करना चाहते हैं, इनका सिर्फ और सिर्फ मकसद ये है कि पाकिस्तान में एफडीआई ना आए, पाकिस्तानी शहरी की जो है बाहर जो इज्जत बनी है ये ख़त्म हो जाए, पाकिस्तान को जो है ये बिल्कुल तरक्की की तरफ जाने देख नहीं सकते। भाई मुज़ाहमत जो है हमेशा जो है सब पार्टियों ने की है, आपकी जो है पीपल पार्टी ने सबसे ज्यादा किए, उसके बाद पीएमएलएन ने जो है सबसे ज्यादा किए, सबसे ज्यादा जेल गुजारे हैं, सबसे ज्यादा जो है मुज़ाहमत उन्होंने किए, लेकिन एक हद तक पाकिस्तान पीपल पार्टी ने जो है हमेशा पाकिस्तान कब्बे का नारा लगाया और ये जो है पाकिस्तान तोड़ने का नारा लगाते हैं। पीएमएलएन ने जो है सबसे ज्यादा जेलें गुजारी है, वो जो है उन्होंने कभी जो है पाकिस्तान को तोड़ने की बात नहीं की है। ये इनकी जो है एक बीमार की जो है बहनें कभी जाती है इंडियन चैनल को इंटरव्यू देते हैं, ऑफ द रिकॉर्ड उनको कहते हैं कि आप दोबारा पाकिस्तान पे हमला कर लें। बिल्कुल ठीक। अच्छा, आपका चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ अ प्रोविंस, इतना एक रिस्पॉन्सिबल बंदा, वो अपने बयान में कहता है कि हम अवाम को निकालेंगे और पाकिस्तान को तितर बितर कर लेंगे। भाई आपकी दुश्मनी पाकिस्तान के साथ है, इसका मतलब तो ये है ना, इसका मतलब तो ये नहीं है कि आप अगर आप
ایک فوجی سربراہ کو یا ایک لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو جو ہے آپ اس کے بارے میں جو ہے غلط الفاظ استعمال کرتے ہو. بھئی کون ہے آپ؟ خدا کی قسم اگر آپ کے پاکستان میں جو ہے یہ فوج نہ ہوتا، آپ کو جو ہے لیبیا، آپ کو سیریا، آپ کو عراق، ان کی جو ہے سچویشن کا پتہ ہے نا کہ آج کیا ہے. ٹھیک. اگر آپ کا یہ فوج نہیں ہوتا، خدا کی قسم آپ کو لوگ جو ہے کچا چبا لیتے. بالکل ٹھیک. آپ کہتے کیا ہے خود کو یار؟ دو باتیں کر دی ہے ریاست مدینہ اور ایک جو ہے بیانیہ چلا دیا ہے. آپ کہتے ہیں کہ ہاں بالکل تو بنعوذ باللہ یہ جو ہے اس دنیا سے آیا ہوا ایک فرشتہ ہے. اس کی جو ہے یار حیثیت کیا ہے یار؟ اب جو ہے پاکستان الحمدللہ آپ نہیں رہیں گے اور پاکستان رہے گا. پاکستان کی بقا کے لیے الحمدللہ میرے جیسے جو ہے شعر موجود ہے، خدا کی قسم ان کو جو ہے منہ توڑ جواب دیں گے. بے شک پاکستان کی عوام جو ہے بالکل ٹھیک، کیا کہنا پاکستان کی چاہتے عوام ہیں؟ اپنے اداروں کے کرنا کیا ساتھ، چاہتے ہیں؟ سیکیورٹی فورسز کے ساتھ بالکل شانہ بشانہ موجود ہیں. ظاہر ہے یہ آئینی پارلیمانی نظام ہے، اس میں کبھی سیاسی جماعت حکومت میں ہوگی، کبھی اپوزیشن میں ہوگی، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اگر اپوزیشن میں چلے جائیں اور آپ کی حکومت نہ ہو تو آپ سیاسی جماعتوں کے خلاف نہیں بلکہ آپ ریاست کے خلاف کھڑے ہو جائیں. یہ بالکل بھی ناقابل قبول ہے اور نہ پاکستان کے ادارے اور نہ پاکستان کی عوام کبھی اسے قبول کرے گی. بہت بہت شکریہ جلال خان صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا اس گفتگو میں. اخونزادہ چٹان صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ملک منظور احمد صاحب اور بابر گورسی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.